शैतानी वसवसा नंबर 9। मिर्ज़ा साहब आहिस्ता आहिस्ता जावेद अहमद गामदी साहब जो मशहूर मुनकर हदीस हैं उनके रास्ते पर चलने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत से मामलात में उन्होंने उनका मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया है, लेकिन वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि वो गुमराह हो रहे हैं। शैतानी वसवसा उनके जहन में क्या आ गया है, शैतान ने उनके जहन में क्या वसवसा डाला है। वो कहते हैं कि गामदी साहब का असर आहिस्ता आहिस्ता मेरे ऊपर आ रहा है, इस हवाले से जो उनकी मुस्बत चीज़ें हैं मैं उन्हें अपना रहा हूँ। आज मैं गामदी वाले स्टाइल में बात कर रहा हूँ। गामदी साहब का असर तो मेरे ऊपर आस्ता आस्ता आ रहा है ना, इस हवाले से जो उनकी पॉजिटिव चीज़ है। यानी गामदी साहब का असर मुस्बत हो रहा है आप पर, मनफी नहीं हो रहा। ये शैतानी वसवसा है आपका। क्यों? मैं आपको बताता हूँ कि मुर्तद की सज़ा के बारे में गामदी साहब का मौक़िफ़ पूरी उम्मत मुस्लिमा से अलग है, कुरान और सुन्नत के बिल्कुल मनाफी है। मुर्तद की सज़ा वो कत्ल नहीं समझते, जबकि कुरान और हदीस ये कहते हैं कि मुर्तद की सज़ा कत्ल है। इस हवाले से हमारा एक पूरा क्लिप भी मौजूद है कि गामदी साहब के तरीके पे आप चल रहे हैं और कौन कौन सा तरीका आपने गलत इख्तियार किया। वहाँ मैंने हदीस का हवाला देकर ये बात साबित की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो अपना दीन बदले उसको कत्ल कर दो। तो आपने गामदी साहब की बात मान ली, हदीस को छोड़ दिया। क्या इस्लाम छोड़कर दूसरा दीन इख्तियार करने वाला वाजिबुल कत्ल है? बहुत मुश्किल सवाल है, इस पे आप गामदी साहब को सुन लें। ये मुस्बत असर हुआ है या मनफी असर हुआ है मिर्जा साहब आप पर? इसी तरह गुस्ताख रसूल की सजा के हवाले से पूरी उम्मत से आप कट गए गामदी साहब के पीछे चल के। गामदी साहब के उस्ताद या उनके साथी वो जो वहीदुद्दीन खान साहब हैं इंडिया के मुनकर हदीस साहब, उनकी किताब आपने कहा कि लोगों को आप ये किताब पढ़ो जी, मैंने इतनी दफ़ा पढ़ी है, मैं तो जनाब ये हो गया वो हो गया। तो वहीदुद्दीन खान साहब का या ये जावेद अहमद गामदी साहब का गुस्ताख रसूल की सज़ा के बारे में जो मौक़िफ़ है सारी उम्मत को मालूम है। वो मौक़िफ़ गुमराही पर मबनी है, कुरान और सुन्नत के सरासर खिलाफ है। उनके नज़दीक गुस्ताख रसूल की सज़ा कत्ल नहीं है। आप पहले कहते थे कि गुस्ताखी रसूल सबसे बड़ा फसाद है और सबसे बड़ी दहशत गर्दी है, इसकी सज़ा कत्ल होनी चाहिए। इस पर हमारा पूरा क्लिप मौजूद है कि मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने अल्लाह का फतवा किसके कहने पर रद्द कर दिया। आप पहले कहते थे कि गुस्ताख रसूल का कत्ल अल्लाह का फतवा है। गुस्ताखी रसूल की जो सजा है मुसलमानों के नजदीक कत्ल, तो ये आयत मुहारबा यानी सूरतुल माइदा की आयत नंबर 33 के तहत है कि जो लोग भी फसाद फिल अर्द करते हैं, जिसको आज मॉडर्न लैंग्वेज में टेररिज्म या दहशत गर्दी कहा जा रहा है, फसाद फिल अर्द यही होता है, तो ऐसे लोगों को फिर कत्ल किया जाएगा। ये अल्लाह ताला का फतवा है सूरतुल माइदा की आयत नंबर 33 में। तो गुस्ताखी रसूल भी बेसिकली फसाद फिल अर्द करने वाला ही होता है। फिर आपने जावेद अहमद गामदी साहब और वहीदुद्दीन खान साहब के कहने पे अल्लाह के फतवे को रद्द कर दिया। इंडिया के एक स्कॉलर हैं, अमीन हसन इस्लाई साहब के शागिर्द हैं वहीदुद्दीन खान साहब। आलमी सतह पर एक बहुत बड़े राइटर जावेद अहमद गामदी साहब के भी उस्ताद हैं। उन्होंने शातम रसूल की सजा के हवाले से इसी किताब के रद्द के ऊपर, और जब सलमान रुश्दी का इशू उठा था 1989 में, तो उस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने एक किताब लिखी थी शातम रसूल की सजा अल्लामा वहीदुद्दीन खान साहब की। यकीन जाने कि जिस तड़प के साथ उन्होंने किताब उस जमाने में लिखी है और जो उन्होंने उम्मत को एक नैरेटिव दिया है उस किताब के जरिए, अगर उस जमाने में ये चीजें ली जाती तो ये मामलात आगे ना बिगड़ते। पर बहुत जबरदस्त किताब है। तो आज अगर इब्न तैमिया जिंदा होता, मैं पाकिस्तान की अदालत में क्या इंटरनेशनल अदालत में इसके खिलाफ मुकदमा करता, इसने जो कुरान और सुन्नत के साथ मजाक किया है। ये कौन सी डॉक्ट्राइन उम्मत को दे रहे हैं? ये तो बेड़ा गर्क हो जाएगा, गली गली कत्लेआम होगा। इस तरह का गुस्ताख रसूल इब्न तैमिया का तो मौक़िफ़ उस किताब में है कि तमाम नबियों के गुस्ताख वाजिबुल कत्ल है। तो इस तरह डॉक्ट्राइन खड़ी की जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या किरदार ये था? इसका मतलब है आज दावत का मौका हमारे पास मौजूद है, इसको अवेल करें। और अगर आप इस्लाम की ये पिक्चर पेश करेंगे जो इमाम तैमिया ने सारिमुल मसलूल अला शातिम रसूल में पेश की है, तो माजरत के साथ ये पिक्चर अगर आप इस्लाम की पेश करेंगे, ये इल्मी दलाइल के साथ चीजों को वाज़े करना है। अब्दुल्ला इब्न उबई वाज़े मिसाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमतुल्लिल आलमीन होने की, और दावत के एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली क्या थी। गलबा भी हो गया था इस्लाम का, उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को कत्ल नहीं करवाया। ये मुस्बत असर हुआ या मनफी हुआ है मिर्जा साहब? फिर इनकार हदीस आप में आ गया।
آپ نے بغیر وجہ کے، بغیر کسی سبب کے حدیث کا انکار کر دیا۔ پہلے آپ نے اپنے پمفلٹ میں اس کو صحیح حدیث کہہ کر لکھا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا کی کہ اللہ ان کو ہادی اور مہدی بنا دے، تو آپ نے اس صحیح حدیث کو جو آپ نے خود صحیح لکھا تھا اس کو آپ نے رد کیا بعد میں بغیر کسی دلیل کے۔ اس کی سند میں کون راوی ضعیف ہے، کوئی تدلیس ہے، کوئی ارسال ہے، کوئی انقطاع ہے، کیا مسئلہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کوئی دلیل دیے بغیر آپ نے اس حدیث کو رد کر دیا۔ دو اماموں پر آپ نے جھوٹ بول دیا کہ ان دو اماموں نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے، اس حدیث کو جعلی کہا ہے، لہٰذا میں بھی اس کو جعلی کہتا ہوں۔ آپ پر مثبت اثر ہوا ہے جاوید احمد غامدی صاحب کا، یا منفی اثر ہوا مرزا صاحب؟ اسی طرح آپ نے کہا کہ قادیانی نے، غلام احمد قادیانی دجال نے اپنے آپ کو صراحتاً کہیں بھی نبی نہیں کہا۔ یہ آپ نے بولا کہ غلام احمد قادیانی نے صراحتاً اپنے آپ کو اپنی کسی کتاب میں، کسی تحریر میں نبی نہیں کہا۔ دیکھیں جی، اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے، آپ ان کی یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں۔ ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوے نبوت کیا ہو۔ اور یہ جاوید احمد غامدی صاحب کا موقف ہے۔ باقی تو سارے کے سارے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی نبوت کا دعوے دار تھا، نبوت کا دعوے دار ہونے کی وجہ سے وہ مرتد تھا اور وہ اللہ رسول کا باغی تھا، لہٰذا وہ بھی کافر تھا، وہ بھی مرتد تھا، اور اس کے ماننے والے بھی مرتد اور کافر ہیں۔ یہ سارے مسلمانوں کا موقف ہے۔ غامدی صاحب کا موقف یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی یا اس کے ماننے والوں کو کافر نہیں قرار دیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ان کو کافر کہنا درست نہیں ہے، اور ان کا یہ موقف ہے کہ غلام احمد قادیانی نے صراحتاً کہیں بھی اپنے آپ کو نبی نہیں کہا، اور آپ نے بھی وہی موقف اپنا لیا، امت مسلمہ سے آپ کٹ گئے۔ ابھی آپ کہتے ہیں کہ آپ پر جاوید احمد غامدی صاحب کا مثبت اثر ہو رہا ہے۔ اسی طرح میوزک کے بارے میں آپ کا موقف وہی ہے جو غامدی صاحب کا موقف ہے۔ ساری امت کو معلوم ہے کہ میوزک کے بارے میں غامدی صاحب کا کیا موقف ہے۔ علماء نے ان کے رد پر کتابیں بھی لکھی، شیخ ارشاد الحق عصری حافظہ اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی ہے غامدی صاحب کے رد پہ، میوزک کے حوالے سے ہی، موسیقی کے حوالے سے، موسیقی اور اسلام اس کا نام۔ تو آپ نے غامدی صاحب کا موقف اپنایا اس معاملے میں، میوزک کے بارے میں۔ آپ کہتے ہیں جی، ابھی آپ نے بڑا گول مول بات کو کرنے کی کوشش کی، حالانکہ آپ کا موقف وہی ہے جو غامدی صاحب والا ہے۔ آپ نے کہا کہ میوزک کے بارے میں میرا موقف ڈھیلا ہے، میں سکوت کرتا ہوں۔ میوزک کے بارے میں میرا موقف ڈھیلا ہے، اس لیے میں سکوت اختیار کرتا ہوں۔ واہ! اگر کوئی حدیث کے کہنے پہ، اگر امت کے اجماع کے کہنے پہ سکوت کرے تو آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی انکار حدیث ہے، کسی حدیث کو بیان نہ کرنا بھی انکار حدیث ہے، تو یہاں آپ اپنا موقف کیوں نہیں بیان کر رہے؟ یہ سکوت آپ کے پاس کہاں سے آ گیا؟ یہ کہاں سے دلیل بن گیا آپ کے لیے کہ سکوت اختیار کرنا بھی جائز ہے؟ جو حق ہے وہ لوگوں کے سامنے بتائیں، کھل کے بتائیں کہ میوزک سناؤ جناب۔ آپ نے کہا کہ آپ غامدی صاحب والا موقف سنیں، آپ غامدی صاحب والا موقف سنیں، میں ٹھیک غلط نہیں کہہ رہا۔ میں اس میں صرف کہوں گا کہ آپ غامدی صاحب کا جو موقف ہے نا میوزک کے بارے میں، وہ دیکھ لیں۔ وہ ٹھیک ہے، میں ٹھیک غلط نہیں کہہ رہا، آپ دیکھ لیں۔ کہتے ہیں نہ میں غامدی کو ٹھیک کہہ رہا ہوں موسیقی کو جائز کہنے میں، نہ میں غلط کہہ رہا ہوں، آپ دیکھ لیں غامدی صاحب کا موقف، آپ دیکھ لیں۔ لوگوں کو آپ ترغیب دے رہے ہیں کہ غامدی صاحب کے موقف کو آپ دیکھیں، اور خود کہہ رہے ہیں کہ میرا موقف ڈھیلا ہے۔ ڈھیلا ہونے کا کیا مطلب ہے؟ آپ میوزک کو جائز سمجھتے ہیں، اور یہ مثبت تبدیلی ہے یا منفی تبدیلی ہے مرزا صاحب؟ یعنی پوری امت ایک طرف کھڑی ہے اور آپ دوسری طرف آ گئے۔ اگر امت میں کسی نے پہلے کسی عالم نے یہ کہا بھی ہے تو ساری امت نے اس کو کنڈیم کیا کہ یہ بات غلط ہے، اور آپ نے غامدی صاحب سے وہ موقف لے لیا اور کہا کہ میرا موقف ڈھیلا ہو گیا میوزک کے بارے میں۔ یہ مثبت اثر ہے غامدی صاحب کا یا منفی اثر ہے؟ تو یہ شیطانی وسوسہ ہے آپ کا کہ آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پر مثبت اثر ہو رہا ہے غامدی صاحب کا۔ میں پہلے یہ کہہ چکا ہوں، اب باتیں کھل رہی ہیں آہستہ آہستہ، غامدی صاحب کی پیروی آپ کن کن معاملات میں کر رہے ہیں، لیکن میں بہت عرصہ پہلے آپ کو کہہ چکا ہوں کہ آپ غامدی صاحب کی ڈگر پہ چلنا شروع کر دیا ہے، اور آہستہ آہستہ انکار حدیث کی طرف آپ جا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ پورے غامدی بن جائیں گے آپ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ ہماری تمنا، ہماری دعا یہی ہے کہ آپ ہدایت کی طرف لوٹ آئیں۔